अस्सलाम वालेकुम हाज़रीन नाज़रीन। गिरते हैं शाहसवार मैदान कारज़ार में, वो तिफल क्या गिरे जो घुटनों के बल चले। मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये जो हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस अभी बुलाई गई, ये जो यहाँ स्लोगन चलाया गया और पार्टी की जो अभी सस्पेंशन की लेटर निकाली गई, उसी के कंटेस्ट में ये बुलाई गई। मैं पार्टी को भी बताना चाहता हूं, पब्लिक को भी बताना चाहता हूं और जिन लोगों ने ये चलाया उनको भी बताना चाहता हूं, क्योंकि ज़मीनी हालात वो कोई नहीं जानते हैं। यहाँ का प्रेस अंदर नहीं था, श्रीनगर का प्रेस यहाँ पे नहीं था। यहाँ पे जब 5 अगस्त के खुशी के बारे में ज़िला अनंतनाग के सीनियर लीडरान ने प्रोग्राम किया और प्रोग्राम हाउसिंग कॉलोनी खानाबल से केपी चौक तक के लिए था। पुलिस ने वहाँ दिक्कत खड़ा करके रोक लिया। पुलिस की हम कोई शिकायत नहीं करते थे, उनको तो यही करना था। तो साथ साथ में लेफ़्ट साइड में नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऑनरेबल एमएलएज और उनके साथ और 10-20 बंदे उनके लीडरान थे। जैसे ही हमने अपने पार्टी का स्लोगन स्टार्ट किया, हिंदुस्तान जिंदाबाद, और 5 अगस्त के बारे में हमने बात की, लोगों के बारे में हमने बात की, हमारे लीडरों ने बात की, तो साइड में नेशनल कॉन्फ्रेंस के ऑनरेबल एमएलएज थे और उनके लीडरान थे। उन्होंने भी अपना जो स्लोगन उनका था वो चलाया। जैसे हम वहाँ से मुड़े प्रोग्राम को कंक्लूड करने के लिए, तो हमारी यहाँ पे पार्क है जहाँ पे हम प्रेस कॉन्फ्रेंस दे रहे हैं, पार्क के इख्तिताम पे हम पहुँचे तो पीछे 4-5 बंदों ने, एनसी वालों ने, फजूंद इज़्ज़त अजूंद इज़्ज़त त्राहत सातत उन्होंने नारा बुलंद किया। जैसे उन्होंने नारा बुलंद किया तो हमारे लीडरों ने उसी कंटेस्ट में वापस ये नारा दिया कि फजूंद इज़्ज़त अजूंद इज़्ज़त मकलो, वरना ये इस प्रोग्राम में कोई नारा नहीं था। एक्चुअली ये तो नारा नेशनल कॉन्फ्रेंस का ही था और है, उन्होंने ही पहले बजाया इधर ही। ये मैं पार्टी को भी कहना चाहता हूं और उन मीडिया बंधुओं को भी बताना चाहता हूं कि आप लोगों को हकीकत का इल्म ही नहीं है यहाँ पे। इसीलिए अगर उन्होंने ये पीछे नहीं बताया होता, क्योंकि अब वो कवर क्यों नहीं हो गए, पीछे कोई मीडिया था ही नहीं, आगे लोग कवर कर रहे थे। उन्होंने पीछे बताया 5-8 बंदों ने, अजूंद इज़्ज़त फजूंद इज़्ज़त त्राहत सातत। उसी कंटेस्ट को जवाब देने के लिए आगे हमारे लीडरों ने नारा दिया और हम लोगों ने बताया कि फजूंद इज़्ज़त अजूंद इज़्ज़त त्राहत सातत। पार्टी ने इसी को आड़े हाथ लेते हुए, मैं एनसी वालों को नहीं बोलता हूँ और मीडिया व बंधुओं को नहीं बोलता हूँ, उनको करना होता है, उनका काम यही होता है, कहीं पे कोई बात चले उनको चलानी होती है, उनसे हमें कोई गिला नहीं। एनसी लीडरान ने इस पर क्वेश्चन किए, उनको भी इल्म नहीं है जो श्रीनगर में, उनका भी हमें कोई गिला नहीं। गिला इस चीज़ का है कि हमारे पार्टी के स्पोक्स पर्सन ने अगर माफ़ी मांगी, हम सस्पेंशन पहले कबूल करते हैं, लेकिन चंद कंटेस्ट के दायरे में। अगर उन्होंने प्रेस बाइट दे दी कि नाशाइस्त अल्फाज हो गए, तो उनको हम लोगों से कांटेक्ट करना चाहिए था, पार्टी को हमें पूछना चाहिए था। अभी नेशनल वालों ने मीडिया पे बताया ही था, 2-3 बंदों ने, और हमारे स्पोक्स पर्सन पता नहीं कहाँ से इजाज़त लेके उन्होंने ये बाइट दे दी। ठीक है, कोई बात नहीं, पार्टी ने हमें दुत्कार दिया, हमें नसीहत की, हम कबूल करते हैं। लेकिन साथ साथ मैं पार्टी से गुजारिश करना चाहता हूँ कि वो हकीकत पे मबनी जो मामलात हैं हमारे, उन पे ध्यान दे। क्यों हाउसिंग कॉलोनी खानाबल में एक प्रोग्राम हो गया, बीजेपी हाउसिंग कॉलोनी हो गई, और क्यों एक प्रोग्राम बीजेपी हरनाग हो गया? इसके लिए हम लोगों ने लिखित में पार्टी को दे दिया है कि यहाँ पे ये चीज़ें गलत हो रही हैं, यहाँ पे ये रूल चल रहा है, यहाँ पे लोग अपना ही राज चला रहे हैं। तो वहाँ पार्टी से हम मिले, सत शर्मा जी से मिले, अशोक कौल जी से मिले और सुनील शर्मा जी से मिले। उन्होंने अगर वहाँ हमें आश्वासन दे दिया कि इसके लिए कमेटी बनेगी, तब से आज तक 1 महीना हो गया और कोई कमेटी आज तक बनी नहीं। अगर कमेटी बनी होती, कमेटी ने रिपोर्ट लिया होता, तो हाउसिंग कॉलोनी खानाबल में शायद ये एक प्रोग्राम नहीं होता, यहाँ पे यहीं पे होता या हरनाग में होता। मैं कहना चाहता हूँ आपकी वसादत से, अभी जब ये लेटर निकल के आई तो हम सारे लोग
सोफी साहब के क्वार्टर पे गए, कोशिश की कि उससे बात करें, उसने भी दरवाज़ा बंद कर दिया, उसने भी इस पे बात करने से शायद इनकार कर दिया। उससे भी मैं पूछता हूँ कि अगर हम पहले उससे बात करना चाहते थे, उसने भी दरवाज़ा बंद करके हमें वहाँ से अंदर आने की इजाज़त नहीं दे दी, तो फिर हमने यही सोचा कि अपनी बात उसी प्रेस के ज़रिए, उसी माध्यम से हम पहुंचाएंगे जिस माध्यम से इस स्लोगन को हाईलाइट किया गया, जिस माध्यम से ये जो हमारी सस्पेंशन लेटर निकाली गई। हम कबूल करते हैं पार्टी के हर फैसले को, लेकिन पार्टी ज़रा मेहरबानी करके टीम को कॉन्स्टिट्यूट करके हर किसी मामले पे तहकीकात करे। और यहाँ जो अनंतनाग में डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट अनंतनाग और ख़ासकर डिस्ट्रिक्ट जनरल सेक्रेटरी आबिद नेंगरू जी ने यहाँ पे अंग्रेज़ों का राज लगाया है, अंग्रेज़ों जैसे वो मुसलमानों को और हिंदुओं को अलग उन्होंने किया, आज यहाँ पे वही रूल चल रहा है। मैं पार्टी की क़यादत से बताना चाहता हूँ कि आपकी नोटिस में ये आ गया है, हमने आपकी नोटिस में ये लाया है, आप लोगों इस पे तहकीकात होनी चाहिए। अभी आप लोगों को भी पता है कि कल अल्ताफ़ ठाकुर जी ने, श्रीमान अल्ताफ़ ठाकुर जी ने प्रेस में दफ़ा 370 को कांग्रेस की नाजायज़ औलाद करार दिया। अगर दफ़ा 370 नाजायज़ औलाद है, क्या अजी और फजी भी उसी कंटेस्ट में आते हैं? शुक्रिया। अब लतीफ़ साहब बताएंगे। सबसे पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूं और एक कश्मीरी होने के नाते में कश्मीरी में मैं बात करूं ताकि हर एक कश्मीरी में सुने। 5 अगस्त मकलो सन प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी 2019 मज द्राय रात हाउसिंग कॉलोनी पे सो जश्न बनाने तथ सत नेशनल कॉन्फ्रेंस 4 MLA बे तिहंद साथी तमो तम नार अस दोप मकलियो मगर इस रात सन साथियन मीडिया मज उछोल तमिस साथियस तस वन सह हन गो पन्ने बेबी मुशक अल्ताफ़ ठाकुर साहब। यस सन मोज फज या ताज या साज सह नेशनल कॉन्फ्रेंस थमुच सियासत बड़ बार बंड दौल सह मकलियो मगर रात सन स्पोक्स पर्सन अल्ताफ़ ठाकुर साहबन यम बाकी पार्टियों मज 4 वरी हेत चलित आय तमो उछोल बहुस गोड़े यन माजन बेन चाहे फज अज ताज साज बहुस तमन पन्ने तरफ अक लट न 100 लट माफ़ी हेवन। अगर यह टीम हेत अगर तमन सान सह दिलस ठेस वोत तमन बह माफ़ी मंगन 100 लट मगर कुन दबावस मज यथ न कह अल्ताफ़ ठाकुर बयानस मज यथ न कह यूता अल्ताफ़ ठाकुर BJP त्यूता सोन त BJP। मे तथ दौरस मज भारतीय जनता पार्टी चलमच ये मिलिटेंसी पीकस पे तम सात कह हिंदुस्तान झंड तुलान यम सात RP सिंगस लाल चौकस मज तिरंगा झंड हेत गिरफ्तार आय कर सेंट्रल जेलन मज बंद आय थवन। अल्ताफ़ ठाकुर साहब बह कत पावन याद अल्ताफ़ ठाकुर साहब 2002 कर याद 2003 कर याद ये कोठन मज मे सह जवास खसान तम सात घर घर चलावन भारतीय जनता पार्टी। आज वन अल्ताफ़ ठाकुर लतीफ़ खान सुन पार्टी हूँ सिपाही कह मेनिस खूनस मज भारतीय जनता पार्टी ये कह साथी भारतीय जनता पार्टी मज ये मुख्तलिफ पार्टियों मज चलित आय तम कोशिश कर कि भारतीय जनता पार्टी गस ग्रोथ कर कम गस बढ़न कह बस तमन साथियन वन खासकर लतीफ़ खान तो यह टीम हेको पार्टी त्रत कह पार्टी हंद सिपाही योतान जिन तोतान रोजो तथ सत बह तुहद चैनलों सत वातनावन पन्निस कायदस नितन नबीस निश अशोक कोलस निश जनरल सेक्रेटरी अनवर खानस निश प्रेसिडेंट सच शर्मास निश ये तमन पतम लट समखन गई यम दह नितन नबीन जमुक दौर कोर तथ मीटिंग मज गई तमन समखन ये तोत वत यह गो राकेश कोल जी सोन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट ये इलेक्शन लड़न नेशनल कॉन्फ्रेंस PDP बाकी जमात भारतीय जनता पार्टी हूं कैंडिडेट शांगस कॉन्स्टिट्यूंसी पे इलेक्शन लड़न यम सुन नाव वीर जी सराफ। यह गो राकेश कोल वन मे त्रो वोट पन मिसिज हेत यह गो इलेक्शन कमिश्नर सुन रिपोर्ट यह गो तत बूथक रिपोर्ट 1 2 तो 3 नेशनल कॉन्फ्रेंस गोडनिकिस पे दोमिस पे PDP त्रेमिस पे BJP 0-0। अगर सन डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंटन तो तज खानदार वोट त्रो वोट गो तो कोत गो यह बने डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट। अत सत जनाब ये बुरहान दीन तो लतीफ़ खानस कड़क साजिश आबिद नेंगड़ू हेत
راکیش کول ہیتھ بے نفر 2-4 ہیتھ یم چھ کران کوشش لطیف خان یس 20 ؤریت 22 ؤریت یمس گھر اٹیک تہ گو زنگ تہ مے 2 پلیٹ لگس پور پارٹی تہ پتہ پور کشمیر کن لکن پتہ پور ساؤتھ کشمیر کن میڈیا پتہ لطیف خان کت کت پرت سات پارٹی ہند جنڈ بلند کران تھی ستم کی سازش بناون یم آئی 2019 مز پارٹی مز لطیف خان 2002 مز پارٹی مز آمت اتھ ملٹنسی من چلم پارٹی یمو بنو سازش بنوک نقلی آرڈر یم ہسا کر برہان دین تہ لطیف خان 2 ورین ہند خاطر سسپینڈ یہ آرڈر کی تہ برو کن میڈیا بہ گزارش کران یہ کرو تھی ہائی لائٹ اس گئی جناب ام پتہ یل یمو یہ سازش بنو اس گئی اس کمیٹی ہند چیئرمین جم تمس دس جناب پن صافی یمو تہ دس صافی یہ تمیک جناب رپورٹ یل اس صافی دت تم پرس اس تہ یمن تہ پرسن یہ ات 4 ہتو لکو کرمت دستخط یہ ہسا غلط پروپیگنڈا برہان تو لطیف خان یم ہسا زور یمن دباؤ کران مے یوت نہ یم کال بناوان محلہ پریزیڈنٹ کانسٹیچوینسی پریزیڈنٹ ڈسٹرکٹ سیکرٹری ڈسٹرکٹ یوتھ پریزیڈنٹ صبح والان تاکہ اس کت کت بن محمد وانی اس کراو ات پہ روک تھام یمو کر بی جے پی تباہ یمن ونی کی یم کوشش کران مارنچ تھی ست گئی جناب کر یمو بیاکھ کاروٲیی پتہ ات سکیورٹی میلے 30% یمس تھٹ آس سکیورٹی تھی پہ ملن راکیش کول عابد حسین نینگرو بی 1-2 یم گئی SSP اننت ناگس دپیک یمن نیو سا سکیورٹی یل سانیو لیڈرو بوز ات من جناب روشن چودھری مقبول گنائی لطیف خان ڈاکٹر امین پنکا ملک ویر سراف عابد نینگرو عاقف وانی یل SSP یس میلے تم دپ ترٛٲنِو پارٹی نش چٹھ پارٹی نش 12/6/2027 چٹھ اشوک کول جین یہ لکھان SSP اننت ناگس یم سن سینئر لیڈر یمن نسا ہیٚکہِ سکیورٹی وکیورٹی کانت اس یہ آرڈر ہوو تمے ام برو بنو جناب یہ پروپیگنڈا یت من سون چیئرمین کمیٹی ہند لکھان یم ہسا 20 ؤری ہیتھ زیادہ پارٹی ست وابستہ یم اڑ اصل جین رودمت یم پارٹی ہز واریاہ ذمہ داری نبھٲمٕژ یمن نسا ہیٚکہِ کانٛہہ پنن حق چھینت پتہ سمکھے جناب کورٹس مز گٔے ججس نش اس کور باضابطہ یمن پنہ حق خاطر کیس دائر یہ تہ بہ ہاون یہ سہ کیس اس جناب 18 یمن تاریخ جناب کورٹس مز گھن پیش ات من راکیش کول عابد حسین نینگرو میڈیا پرسن زاہد یل پتہ جناب پنس پریزیڈنٹس سمکھے اس کور گروپ جم ہیڈ آفسس من سمکھے یمن تت سمکھے واریاہن لیڈر یت من سلیل شرما جی یت من باقی یل تمن یم ہائی یہ ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ یم نو ووٹے ترو یہ کت کت بنو یہ پارٹی یسان بگاڑی ات کرو حظ تحقیقات تمو دوپ اس بناو باضابطہ پہ اخ ٹیم اخ کرو ات تحقیقات تھی ست پارٹی ہند پروگرام سری نگر چلو سری نگر چلنس ستی آو باڑ تم لگ تر کنت سری نگر چلو پروگرام گو کینسل یس کمیٹی یہ بہت اس تمیک انتظار کران رات وچھو تھی یم کتیا ڈرامہ بناوان رات بنو یہ یمو ڈرامہ اس پارٹی قیادت گزارش کران ونکس گئے ایکس MLC فاؤنڈر ممبر صوفی یوسف صٲبس نش یم بھارتیہ جنتا پارٹی ہند سنگ بنیاد ترٲمٕژ تمس گٔے تم کور درواز بند صوفی صٲبس تہ بہ پرژھان حکیم برہان الدین تو لطیف خان یا اس سۭتۍ تقریباً 1000 کارکرتا یم بھارتیہ جنتا پارٹی جوائن کرنٲمٕتۍ تم کارکرتا دپان اس یمو تہ سۭتۍ اگر اس پارٹی مز لڑائی چھ پارٹی من کانٛہہ ڈسپیوٹ یہ کرہو اس پارٹی اندر کن پنس گرس مز حل بہ ست شرما جی یس اشوک کول جی یس انور خانس صوفی یوسفس نتن نبی جی یس گزارش کران اس ما کریو مجبور جنتر منترس پہ یا دلہ مز یا سری نگر لال چوک یا اننت ناگ لال چوکس پہ پریس کانفرنس کرنے خاطر کی بہت تمن ساتھین تہ ونان نیشنل کانفرنس کیو اچھول یہ تیوتہ کی تمن پتہ سون نعرہ سانیو کینچو ساتھیو اچھول رات سری نگرس مز اس نش تمن ساتھین ہند تم ثبوت موجود اگر تم مجبور کرن میڈیا برو کن ونس اس تمہ خاطر تیار اگر سانس گرس مز کانٛہہ تہ حادثہ گو کانٛہہ تہ تیُتھ ایکسیڈنٹ گو یتھ مے سۭتۍ گوٚمُت چھُ ارداہس منٛز مکانس کوٚر ہم بلاسٹ 19 منٛز کٔر مےٚ بٔڑ بار ترنگا ریلی یتھ منٛز 4 گرنیٹ لٲگۍ ملٹنٹو سعید شاہنواز اوس مہمان خصوصی ڈاکٹر درخشا اندرابی ٲس ییٚلہِ محبوبہ مفتی ونیو ییٚتہِ چھُنہٕ ترنگا تُلن وول کٕہٕنۍ 400 لُکو تُل ترنگا پتہٕ آو مےٚ پٮ۪ٹھ اٹیک کرنہِ اگرے سٲنِس کٲنٛسہِ تہِ کارکرتاہس یِم یِمو ونکیٚس یِم سسپینڈ کٔرۍ
یم چھ کاہ أسۍ چھ زٕ گٔے 13 نفر 13 نفرن سۭتۍ آسن 13,000 لُکھ ییٚلہِ نہٕ کِہیٖنۍ اگر أسۍ سٲنِس ورکرس یا اَسہِ منٛز کینٛہہ گوٚو امیُک ذمہٕ دار چھُ راکیش کول عابد حسین ننگرو بیٚیہِ چھِ تِمن سۭتۍ بیٚیہِ اکھ زٕ بیٚیہِ چھِ الطاف ٹھاکرو صٲب بہٕ چھُس پارٹی کران تُہنٛدِ طرفہٕ گُلزِ گٔنڈِتھ گُزٲرِش یتھ بنٲیِو کمیٹی اگر اَسہِ تقسیٖر آسہِ یہِ پارٹی ہُنٛد فٲصلہٕ آسہِ سُہ چھُ اَسہِ تالہِ پٮ۪ٹھ باقٕے شُکریہ ہاں کرو سر جی سب سے پہلے آپ سب کا شکریہ میرا نام عبد الواحد اتو میں حسن نور کا رہنے والا ہوں اور میں بھارتیہ جنتا پارٹی کے ساتھ 5 سال سے ہوں 2022 سے آج 2026 تک اس سے پہلے بھی ہم نے کئی عہدوں پہ کام کیا چھوٹے چھوٹے عہدوں پہ کرپشن کا الزام لگا رہے تھے ہاں 2 سال سے میں اسی پہ آ جاؤں گا میں 2 سال سے کانسٹیچوئنسی پریزیڈنٹ پہلگام جناب مجھے مجبوراً میڈیا کے سامنے آنا پڑا ایک پریس کانفرنس امیجیٹ دینی پڑی میرے ساتھ ایک جو ہے گھوٹالا ہو گیا ہمارا ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ اننت ناگ عابد حسین ننگرو صاحب جنرل سیکرٹری جو ہے اس نے مجھے لالچ دی کہ آپ بھائی صاحب آپ پیسے لاؤ ایس پی او لگا لیں گے آپ پیسے لاؤ ہم بینک میں لگا لیں گے آپ پیسے لاؤ ہم جو ہے جو مائی بھارت NYC کے لیے لڑکے دے دو لیکن ہمیں پیسے چاہیے ایڈوانس ہم ان کو جو ہے وہاں پہ اکاموڈیٹ کر لیں گے یا جو بھی جاب کے لیے اس کے بعد 2026 کی جو امبرناتھ یاترا شروع ہوتی ہے انہوں نے سب سے پہلے آفیشیلی اعلان کیا راکیش کول ڈسٹرکٹ اننت ناگ اینڈ عابد حسین ننگرو ڈسٹرکٹ جنرل سے اننت ناگ دونوں نے آفیشیلی اعلان کیا سبھی پریزیڈنٹوں کو 7ویں کانسٹیچوئنسی کو کہ ہم اس بار پرمیشن کسی کو نہیں دیں گے نہ ہی ہم DC سے لیں گے ایڈمیشن سے لیں گے اور نہ ہی ہم کسی کو دیں گے ہمارے پاس پرمیشن کے لیے اپروچ نہیں کرنا ہم نے کہا ٹھیک ہے ہمیں نہیں چاہیے اگر جب آپ دو گے نہیں ہم کس کے مانگیں گے اس کے بعد جنرل سیکرٹری اننت ناگ عابد ننگرو مجھے اس کے بعد یہ جنرل سیکرٹری عابد حسین میرے ساتھ اپروچ کرتا ہے مجھے بلاتا ہے اپنے کوارٹر پہ کہ بھائی صاحب پرمیشن تو ہم نکالیں گے 40-50 ہم سارے آپ کو دیں گے لیکن ہمیں کیش پیمنٹ ایڈوانس میں چاہیے میں نے گراؤنڈ لیول پہ جو جتنے بھی ہمیں یاترا پہ جاتے ہیں لوگ چاہے ہمارے ورکر بھی ہے یا عام لوگ بھی ہے فرینڈ ہے ہم نے ان کے ساتھ بات کی ہم نے کہا بھائی صاحب اگر آپ لوگوں کو پرمیشن کی ضرورت ہے تو ہمیں آگے کسی ہائی اتھارٹی کو ایتھینٹک پرسن کو پیسے دینے ہیں ایڈوانس بھی ہم نے اراؤنڈ 3,50,000 ان کو ایڈوانس میں دیا ہے جس میں 2-2.5 لاکھ تو اس میں کیش ہے کیش میں نہیں ہے جس میں بینک ٹرانزیکشنز بھی ہے اس میں بینک ٹرانزیکشن بھی ہے اور کیش بھی ہے اور پلس یاترا سے پہلے وہ مجھے بولتا ہے کہ ہمیں پہلگام اکاموڈیشن کم سے کم 10-12 دن کے لیے چاہیے ڈفرینٹ ڈیٹس پہ کنٹینیو نہیں ڈفرینٹ ڈیٹس پہ سم تھنگ یا 8 تاریخ ہو گئے اس کے بعد 2-3 نائٹ ادھر سے دیے ہیں پھر 4 کے بعد وہاں سے ان کا اکاموڈیشن کا جو خرچہ آتا ہے وہ اراؤنڈ 1 لاکھ کیونکہ ہمارے پاس کئی ووچر بھی ہے ہوٹلوں کی یاترا کے لیے ہم کوئی پکنک نہیں جاتی تھی وہ کہتا تھا کہ جب پرمیشن کوئی دی نہیں ان لوگوں نے پھر بولیے کہنا کیا چاہتے ہیں ہاں جناب ہم کہنا چاہتے ہیں آج جن لوگوں سے میں نے پیسے لیے ہیں وہ مجھے روز آتے ہیں گھر بھی لڑائی کرنے یہاں ہاؤسنگ کالونی میں لڑائی کرنے آتے ہیں یہاں بھی 3-4 لوگوں نے میرے ساتھیوں نے ان کو بھی سمجھایا کہ بھائی صاحب ان کے ساتھ کوئی پرابلم بھی ہے پرابلم چل رہی ہے تو مت کرو ایسا کچھ حالانکہ کچھ لوگ نکلے تھے ایڈمنسٹریشن سے میرے ایڈمنسٹریشن تک کمپلین کرنے SSP صاحب تک بھی نکلے تھے میں نے کہا آپ لوگ تھوڑا ٹائم دے دو ہم کر رہے ہیں بات ابھی لاسٹ ٹائم ریسنٹلی دیکھو کیا ہوا ریسنٹلی میں نے اس سے پہلے 1 تاریخ کو اس سے پہلے ہم نے یہ پارٹی ہائی کمانڈ کو یہ ایک جو ہے پریس نوٹ جو دیکھ رہے گا میرے ہاتھ پہ اس میں میرا CL اینڈ سگنیچر دونوں ہے یہ ہم نے پارٹی ہائی کمانڈ کو ڈالا کیونکہ بھارتیہ جنتا پارٹی ایک پریوار کی طرح ہے ہر بار ہم نے جتنے بھی میٹنگ کی مانتے ہیں ہم پریوار کی طرح ہے ہم نے سب سے پہلے پارٹی کو اپروچ کیا ایک پریس نوٹ ڈالا ہائی کمانڈ کو ہمارے اسٹیٹ پریزیڈنٹ آف UT جموں اینڈ کشمیر ست شرما جی کو اینڈ ہم نے پیسہ لیا گیا آپ سے ٹوٹل اسٹیٹ جنرل سیکرٹری اشوک کول صاحب کو بھی ہم نے چٹھی ڈالی تھی جنرل سیکرٹری یہ انور خان صاحب کو بھی اور اس کے بعد کیا ہوتا ہے بھائی صاحب اب جب ان لوگوں کو شاید پارٹی سے فون آیا اب ان لوگوں نے کہا نہیں اتنے پیسے نہیں ہے وہ ہے ڈرامہ بازی کرنے لگے جناب ان لوگوں نے میرے نام پہ ان لوگوں نے ایک لیگل نوٹس نکالی ہے ایک ایڈوکیٹ سے ایڈوکیٹ مجھے سنڈے کو 2 تاریخ کو سنڈے کو واٹس ایپ پہ لیگل نوٹس ڈالتا کہ بھائی صاحب آپ ان کا کہنا ہے کہ آپ ان کو ہراس کرتے ہو آپ ان کو بولتے ہو اگر مجھے پیسے نہیں میں سوشل میڈیا پہ آؤں گا یا باقی چیزیں کچھ اور کر لوں گا تب تک ہم نے تب تک ہم نے کوئی جو ہے تب تک ہم نے کوئی سوشل میڈیا ہاں جی جناب
टोटल अमाउंट है 8,25,000, जिसमें परमिशन के लिए 2.5 लाख प्लस ये 1 लाख होटल एकामोडेशन, ये 3.5 लाख ये आता है। हरनाग बीजेपी हेड ऑफिस, हरनाग बीजेपी हेड ऑफिस अराउंड 1 साल पहले उसका जो फर्नीचर लगता है, उन्होंने कहा, इन लोगों ने बोला कि हमें यहाँ पे कोई दुकानदार नहीं है, आप हमें लिए पैसा फर्नीचर दिलाओ। ये भी है ना इसमें सर। फर्नीचर ऑफिस, हरनाग ऑफिस के लिए जितना भी वहाँ पे फर्नीचर लगा है, टेबल वेबल कुर्सी वर्सियाँ सारे, वो मेरी गारंटी पे इन लोगों एक पार्टी से लिया है, फर्नीचर पार्टी से। उसको पैसे नहीं दिए, वो मुझे घर आया 3-4 बार, वो हाँ हाँ बोलिए। 3-4 बार वो पैसा भी मुझे जेब से ही देना पड़ा। उसके अलावा SPO के लिए लेते हैं पैसे, या माई भारत के लिए लेती है, या बैंक के लिए लेती है, ये अराउंड 8,25,000 आता है। तो आपने अप्रोच किया किसी हायर अथॉरिटी पुलिस को? जनाब 1 तारीख को इन लोगों ने मुझे एक लीगल नोटिस भेजी है एडवोकेट द्वारा। 3 तारीख को मैंने एक कंप्लेंट डाली है SSP अनंतनाग को। मेरी यही गुजारिश रहेगी डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन अनंतनाग, स्पेशली SSP अनंतनाग को, साहब मैंने आपके ऑफिस में ऑलरेडी कॉपी डाली है, मैं हैंड ओवर आपके टेबल पे भी आऊँगा, आपसे मैं नहीं मिला बट आपके ऑफिस में मैंने कॉपी डाली है। इस चीज़ को, इसमें ये एक जो है इंटरफेयर करके मुझे इंसाफ दिलाए, क्योंकि आज मेरे साथ हुआ, ये एक लीडर के साथ हुआ, आज एक डेजिग्नेटो पर्सन कावटी पार्टी का कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट। बीजेपी में करप्शन भी हो रहा है। बीजेपी में करप्शन होता है, ये एक लीडर, मैं बोल रहा हूँ, मैं कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट हूँ। जब मुझसे करप्शन करवाया गया ग्राउंड लेवल पे, तो ऐसे हज़ारों लोग होंगे जिनके साथ ये सब चीज़ें होती होंगी, क्योंकि हम ये चाहते, हम टोटली इसको कंडम करते हैं। ये आज मेरे साथ हुआ, कल हज़ारों लोगों के साथ हो चुका भी है और होगा भी। और दूसरा, मैं अंत में ये मैसेज देना चाहूँगा अपनी पार्टी हाईकमांड से, ऑलरेडी मैंने कॉपी डाली है, मैं फिर से उनसे यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि एक जांच बैठाइए, इन सबको एक टेबल पे बैठाइए, जांच करके बैठाइए कि ये परमिशन अगर आपको वर्करों के लिए देते हैं, आप इनको पैसे लेते हो उधर से और उसके बाद पैसे नहीं देते। एक डबल गेम इन लोग खेलते हैं। कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट से पैसे एडवांस कैश 50 परमिशन देंगे, और कॉन्स्टिट्यूंसी प्रेसिडेंट को 1 परमिशन देती है। जो इन्हें परमिशन निकाले वो गए कहाँ है, किसी को नहीं दिए। थैंक यू।